अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू 98 न्यूज। चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और वीडियो को लाइक करें लाजमी। अच्छा नाजरीन, कुछ दो से चार अपडेट है वो मैंने कहा आपसे शेयर की जाए लाजमी। पहले सबसे अच्छा जो पहली अपडेट है वो ये है कि इमरान खान साहब ने आज जलसा किया है पिंडी में, लियाकत बाग में, उसके बारे में कुछ। और उसके बाद उसमें बहुत अच्छी इम्प्रेसिव क्राउड था, बहुत ज्यादा आवाम थी। ये नहीं कह सकते कि क्राउड नहीं था, क्राउड बहुत ज्यादा था। इमरान खान के साथ क्राउड है, नो डाउट। दूसरा, उसमें उन्होंने फुल अच्छा खासा रगड़ा दिया गवर्नमेंट को, अदारों को, सबको। सर आज उन्होंने डायरेक्ट बातें की हैं, बूट्स को उन्होंने लफ्ज यूज करके, बूट्स डायरेक्ट, मतलब खुल के सामने आए आज खान साहब। खान साहब अप्रिशिएटेड, ये होती है मर्दानगी, जो आपने खुल के बोलना शुरू किया ना, मजा करा दिया आपने खान साहब। खुल के ऐसे बोलना चाहिए था खान साहब आपको, आप ऐसे चुप चुप करके गुजर रहे थे। अब या तो आर होगा या पार होगा, दोनों में से एक काम होगा, पर मैं मजम्मत फिर भी करूंगा आपकी, क्योंकि आपने अदारे को इसमें वाजे नजर आया, आपने हर मलबा उसके ऊपर डाल दिया। शुक्र मैंने इस बात पे किया है कि आप खुल के बोलने लगे हैं, मैं इस बात पे शुक्र कर रहा हूं। तो आप चुप चुपीते बोलते थे पहले, और बोल आप चुप चुपीते रहे थे, तो इस बात पे मैं आपसे एग्री हूं कि आप खुल के बोलना शुरू हुए हैं। मैं इस बात पे एग्री नहीं हूं कि आपने अदारे के ऊपर क्रिटिसिज्म शुरू कर दिया है। तो खुल के बोले हैं, शुक्र है, आगे भी ऐसे देखते हैं बोलते हैं या थोड़ा सा दबाव में आ जाएंगे। आपके लिए एक अच्छी न्यूज नाजरीन, NA 245 PTI जीत गई है, मुबारक हो PTI को, इमरान खान को, स्पोर्टरान को। टर्नओवर इतना अच्छा नहीं रहा, पर फिर भी PTI ने वन साइड मुकाबला बजाहर जीत गया, जीत गए हैं। तो मुबारक हो मौलवी महमूद साहब को। तो देखते हैं अब आगे वो क्या करते हैं, वो रिजाइन करेंगे या असेंबली में हलफ लेंगे, देखते हैं आगे इसकी सूरत हाल बाद में वाजे होगी। थर्ड जो अगली एक चीज, शहबाज गिल को कल अदालत में पेश किया जाना है, मंडे है सुबह, तो मंडे वाला दिन पेश किया जाएगा। वो दिन बहुत अहम है PTI के लिए, देखते हैं उसके ऊपर क्या अपडेट अगली आती है। पर बजाहर जिस तरह वीडियोज आई हैं शहबाज गिल की, तो बजाहर यही लग रहा है कि शहबाज गिल ठीक है, तो अब आगे केस चलेगा। देखते हैं सुबह जब अदालत में पेश होंगे उनकी क्या हालत होगी, क्या कैफियत होगी। एक खबर है, एक उधर थाना मारगला में एक FIR दर्ज हुई है जो मजिस्ट्रेट ने की है। तो उसका मतन ये है कि उसने कहा है कि मैं फलाना मजिस्ट्रेट इधर का रिहायशी 20 तारीख 2022 को मैं जैसे जलसे में था इतने बजे टाइम, तो इमरान खान ने ऐसे अदारों को और जज को धमकियां देना शुरू कर दी, जिसका मतन ये, मुलाहिजा कीजिए, IG इस्लामाबाद और DIG इस्लामाबाद, आपको मैं छोड़ूंगा नहीं, आपके ऊपर मैं केस बनाऊंगा, और मजिस्ट्रेट साहिबा जेबा आपके ऊपर भी केस बनेगा, मैं आपको भी नहीं छोड़ूंगा। आपने शहबाज गिल के साथ बहुत ज़्यादा और PTI की कारकुनों के साथ बहुत ज़्यादा ज्यादती की है, आपको इसको जवाब देना होगा। ये उसका मतन है। तो उसमें आप देखें बात कि खान साहब अब खुलेआम अदारों को धमकियां देना शुरू कर दी हैं खान साहब ने, तो देखते हैं आगे इस चीज के ऊपर क्या एक्शन लिया जाता है। पर बजाहर जो लग रहा है ना कि अब खान साहब ने अलाने जंग के साहब का, शेख रशीद ने भी उस स्पीच का हिस्सा थे, शेख रशीद साहब ने एक तकरीर के दौरान कहा है कि ये आगाज हो गया है जंग का। तो वो कहते हैं इंपोर्टेंट हुकूमत को घर भेज के इलेक्शन करवा के इमरान खान को दोबारा वजीर आजम बना के फिर ये जंग खत्म होगी। देखते हैं क्या आगे अपडेट आती है इस मामले के ऊपर। बजाहर इमरान खान की जो जलसों का सीरीज थी ना, आज वो पिंडी से स्टार्ट हो गई है, और पिंडी से स्टार्ट हो के साथ ही इनको, इनके लिए कराची से अच्छी खबर आई है, NA 245 से वो इलेक्शन जीत गए हैं। देखे हैं अगर बजाहिर अब क्या बनता है, पर असल चीज़ अब आवाम को फैसला करना है कि आवाम ने किसका साथ देना है।
عوام عمران خان کے ساتھ جائے گی، نواز شریف کے ساتھ جائے گی، یا آرمی کی سپورٹ کرے گی؟ عوام اصل چیز ڈیسائیڈ ہے، جو بھی ہو آرمی کی سپورٹ ہر پاکستانی کو کرنی چاہیے، میرا یہ ماننا ہے۔ آرمی کے خلاف چاہے لیڈر عمران ہو چاہے نواز شریف ہو، آرمی کی سپورٹ عوام کو نہیں چھوڑنی چاہیے۔ آرمی ہے تو ملک ہے، عمران خان نہیں ہے تو ملک کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ آرمی ہے تو ملک ہے، آرمی کو کوئی متنازع نہ بنائے، سیاستدان آپس میں جو مرضی کریں آرمی کو متنازع نہ بنائے۔ آرمی کبھی ہمارے اس ملک کا غلط نہیں سوچے گی، آرمی کبھی اس ملک کا غلط نہیں سوچے گی۔ اگر 2018 میں آرمی نے اس کو مسلط کیا تھا تو ان کو بھی آرمی نے، آرمی کی سپورٹ سے بظاہر نظر آتا ہے یہ آئے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی رجیم چینج نہیں، کوئی چینجنگ چونجنگ نہیں ہوئی، کوئی امریکہ نے سازش نہیں کی، یہ آئینی طریقے سے عمران خان گیا ہے، اور آئینی طریقے سے شہباز شریف کو اگر بھیج سکتا ہے عمران خان تو بھیجے، آئینی طریقے سے الیکشن کا اگر عوام کے دباؤ سے کرائے گا تو خان صاحب ایک بات میں آپ کو بتا دوں، اس ملک میں پھر کوئی گورنمنٹ نہیں کر پائے گا۔ میں اس چیز کو پہلے بھی کہتا ہوں، اگر عوام کے سر کے اوپر آپ حکومت اکھاڑیں گے نا، حکومت گرائیں گے، تو عوام کے سر کے اوپر پھر کوئی بندہ یہاں سے گورنمنٹ نہیں کر پائے گا۔ کل کو آپ آتے ہیں، نواز شریف اتنی بڑی فوج لے کے آ جاتا ہے پنجاب سے، بلاول بھٹو ادھر سے لے آتا ہے، جیسے مولانا فضل الرحمان عوام لے کے آ جاتا ہے، پھر کیا کریں گے آپ؟ پھر کس کو کہیں گے آپ کہ مجھے بچاؤ؟ تو یہ چیز آپ غلط کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ عوام کے اندر وہ کیڑا ڈال رہے ہیں جو آپ کے اوپر بھی کل کو آ سکتا ہے۔ تو جو ایف آئی آر کا میں نے بتایا، اس کے مطابق ایک بریکنگ نیوز تھی جو میں نے اپنے لائیو سیشن میں بتائی ہے آپ سب کو، کہ بنی گالا عمران خان چوک کے باہر فل باری نفری آ چکی ہے، اور اس ٹائم پی ٹی آئی کا اجلاس بھی اندر چل رہا ہے، اس ٹائم پی ٹی آئی کا اندر اجلاس ہو رہا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے پریس کانفرنس کی، اس کی اپڈیٹ میں کل بھی آپ کو اگلے ولاگ میں لازمی دوں گا کیا آگے بنتا ہے، پر فی الحال جو بظاہر چیزیں نظر آ رہی ہیں نا، وہ یہ ڈیسائیڈ ہوا جا رہا ہے کہ اس کو سب جیل بنانا ہے کہ ان کو گرفتار کر کے جیل میں ڈالنا۔ اب اصل چیز دیکھنے والی، جیل میں ڈالتے ہیں تو ان کو کہاں پہ بھیجیں گے؟ ڈیالہ ان کے پاس، کے پی ان کے پاس، پنجاب اور کے پی کشمیر ان کے پاس، کراچی والی لانڈی جیل میں بھیجیں گے؟ یہ چیز بڑی واضح دیکھنے والی ہوگی، دیکھتے ہیں ناظرین آگے کیا اپڈیٹ ہوتی ہیں۔ تو آگے جیسی کوئی اپڈیٹ آئے گی تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ پھر شیئر کریں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اگلے بلاگ میں پھر ملیں گے انشاءاللہ، اللہ حافظ۔